बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने कौम से बड़ा अहम खिताब किया। असम्बलियां तहलील करने का ऐलान तो एक तरफ इमरान खान के मुखालिफिन के लिए एक ऐसा यारकर साबित हुआ है कि वो सर पकड़ के बैठे हैं। वहीं दूसरी जानिब इमरान खान ने आज बाज़ाब्ता तौर पर जनरल कमर जावेद बाजवा को बैरूनी साजिश के तहत अपनी हटाई गई हुकूमत के तमाम तर वो इकदाम जिनकी वजह से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ उसका जिम्मेदार करार दिया। लेकिन अब ईंट का जवाब पत्थर से देने की तैयारी हो रही है। जनरल कमर जावेद बाजवा एक बड़ा कदम उठाने जा रहे हैं इमरान खान के खिलाफ, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान की तकरीर के आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो चुके हैं और ISPR और पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान की नई मिलिट्री लीडरशिप जनरल आसिम मुनीर से बड़ा मुतालिबा किया गया है। इसी तरह असम्बलियां तहलील का जवाब क्या होगा, क्या PDM और इस वक्त इमरान खान के लिए जवाबी यारकर वो तैयार कर रहे हैं और ऑप्शंस क्या हो सकते हैं, ये सारी डेवलपमेंट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एक एक करके हम इन्हें इस वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो एक सवाल है जो सबके ज़हनों में आ रहा है और फवाद चौधरी ने उसका जवाब भी दिया है कि असम्बलियां तहलील करने के लिए 6 दिन का वक्फा क्यों हुआ। मैंने इस हवाले से अपना तजिया पिछली वीडियो में रखा कि इसकी वजह एक तो यह है कि खान साहब अब इस्टेब्लिशमेंट का मूड और टोन जज करना चाह रहे हैं, उसे समझना चाह रहे हैं और इन 6 दिन के अंदर जो टेस्टर है वो इस जानिब वाज़े इशारा कर देगा कि खान साहब के खिलाफ केसेस और आइंदा आने वाले दिनों में इंतखाबात में क्या होगा, क्या हकीकी मानों में वो ए पॉलिटिकल किरदार रहेंगे, अपना आईनी किरदार अदा करेंगे या इसके अलावा कुछ होगा। अब फवाद चौधरी ने यह कहा है कि असम्बलियां तहलील करने के लिए 6 दिन का वक्फा इसलिए दिया गया क्योंकि इस दौरान हमें कौमी असम्बलियों के इस्तीफों के लिए कार्रवाई करनी होगी, यानी इन 6 दिनों के अंदर हम ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस जाएंगे और हम इस हवाले से कार्रवाई करेंगे। वैसे तो ये कार्रवाई बाद में भी हो सकती है, ये कोई रिरेक्सिट भी नहीं है, ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि पहले कौमी असम्बली से इस्तीफे दें फिर असम्बलियां तहलील करें। अलबत्ता दोनों असम्बलियों के सेशंस ऑन गोइंग हैं, ऑन गोइंग सेशन में तहरीक अदम एतमाद पेश नहीं हो सकती। अब इस सब के अंदर कोई आईनी और कानूनी लूप होल ढूंढा जाए, अदालतों में यह मामला जाए, फिर अलग चीज है और यही इस वक्त तैयारी भी की जा रही है। जबकि दूसरी जानिब कमर जमान कायरा का कहना है कि असम्बलियां तोड़ने की तारीख देने की क्या जरूरत थी, आज ही तोड़ दें, जो हफ्ते में बाद असम्बलियां तोड़नी है वो आज तोड़ दें। लगता है आपको कोई फेस सेविंग चाहिए लेकिन हम कोई काम आइन और कानून के खिलाफ नहीं करेंगे, यानी इससे पहले आप सोच रहे थे कि कुछ करने का लेकिन अब आप ये नहीं करेंगे। इसमें इन्होंने धमकी भी दी कि हुकूमतें नहीं रहेंगी तो खान को पता चल जाएगा। परवेज इलाही के पास वाहिद ऑप्शन PTI के साथ इत्तेहाद करना है। परवेज इलाही माहिर खिलाड़ी हैं, वो कोशिश करेंगे कि इमरान खान को किसी बात पर कायल कर सकें। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह भी बौखलाए हुए हैं और अपने स्टेटमेंट्स भी दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि परवेज इलाही करप्शन कर रहे हैं, 4 दिन मजीद कर लेंगे, असम्बलियां तोड़ने के लिए 23 दिसंबर तक जाने की क्या जरूरत है, आज ही तोड़ दें। मतलब इतनी खलबली क्यों मची हुई है? आपको तो खुश होना चाहिए, आप तो यही चाहते थे कि असम्बलियां ना टूटें। असम्बलियां बचाने के लिए आपने तहरीक अदम एतमाद तैयार की, राना मशहूद को टास्क दिया तो करें। आपको तो खान ने 6 दिन का खुला मैदान दे दिया है, आपने इन 6 दिनों के अंदर जो करना है, जो तीर मारना है मार लें। इस तरह से तो आप एक्सपोज हो रहे हैं, इसमें आप बड़े बुरे तरीके से पूरी कौम के सामने चीजें जो है वो वाजे हो रही हैं। जबकि दूसरी जानिब अब यही चीज है कि जो लीगी सहाफी हैं उनकी बौखलाहट भी बढ़ती जा रही है। सलीम साहबी ने लिखा कि इमरान खान ने असम्बलियां तोड़नी होती तो आज ही वज़राए आला की दस्तखत शुदा समरियां दिखाकर गवर्नरों को भिजवा देते। सब ड्रामेबाजी है, स्क्रिप्ट तैयार है, जुमे से कबल अदम एतमाद की तहरीकें टेबल हो जाएंगी, फिर वज़राए आला असम्बलियां नहीं तोड़ सकेंगे। तकरीर से कबल जियो पर बताया था क्योंकि स्क्रिप्ट का कुछ ना कुछ पता चला था, ये हो गया वो हो गया। जबकि इस सब के अंदर एक चीज मैं आपको यह भी बता सकता हूं कि असम्बलियां तोड़ने का ऐलान इमरान खान का आखिरी कार्ड नहीं है। इमरान खान के पास अभी बहुत कुछ बाकी है, बहुत से ऑप्शंस इमरान खान के पास हैं और ऐसे ऐसे ऑप्शंस हैं कि ये मजीद सर पकड़कर बैठ जाएंगे। अब गरीदा फारूकी ने लिखा कि परवेज इलाही बड़े घाघ शातिर समझदार सियासतदान है,
آج سنہری موقع پر اپنی باڈی لینگویج سے انہوں نے بذریعہ میڈیا قصدن آن ریکارڈ پیغام دے دیا کہ وہ عمران خان کے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے فیصلے سے متفق نہیں. یہی مایوسی محمود خان کی باڈی لینگویج میں بھی واضح تھی. مطلب انہیں باڈی لینگویج میں مایوسی لگ رہی ہے، حالانکہ وہ ساتھ آ کر بیٹھ گئے ہیں، دستخط شدہ اسمبلیاں دے دی ہیں، اور وہ کیا کریں. مونے سلائی نے غریدہ فاروقی کی اس ٹویٹ پر جواب دیا ہے پھپھے کٹنی، اور یہ انہوں نے ٹائٹل دیا ہے محترمہ غریدہ فاروقی صاحبہ کو ان کی اس بات پر. اب عمران خان نے ایک بار پھر جنرل باجوہ کو لتاڑا ہے. اب دو ہی چیزیں ہیں، یا تو جنرل قمر جاوید باجوہ پر جو الزامات ہیں وہ درست ہیں تو ان کے خلاف کارروائی ہو، جو کہ آرٹیکل 6 کی کارروائی بنتی ہے. اگر جھوٹے ہیں تو وہ چاہیں گے کہ عمران خان کے خلاف جائیں. پاکستان میں ہتک عزت کے قوانین کا آپ کو پتہ ہے، ہر بندہ اس کے نوٹسز بھجوا دیتا ہے، اس کی کارروائیاں کیسے ہوتی ہیں. ایک جانب تو لیگی صحافی یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کا براہ راست پہلی بار سابق آرمی چیف جنرل باجوہ پر الزام، جنرل باجوہ نے ہماری حکومت گرانے کا فیصلہ کیا، ہماری حکومت جنرل باجوہ نے گرائی. خان نے امریکی رجیم چینج سازش کے حوالے سے سنگین الزام لگایا. غریدہ فاروقی کہتی ہے کہ کیا ادارہ عمران خان کے اس الزام کا جواب دے گا؟ سابق کتنے آرمی چیفز پر روزانہ کی بنیاد پر الزام لگتے ہیں، کتنی دفعہ ادارہ یا آئی ایس پی آر اس پر رد عمل دیتا ہے. آپ موجودہ آرمی چیف کے بارے میں بات کریں، ادارہ اس پر تو رد عمل دے گا، لیکن ادارہ کسی ریٹائر شخص کے حوالے سے بات نہیں کرتا. لیکن اب آ جائے تو یہ الگ بات ہے. اب یہاں پر جنرل باجوہ کے خود ساختہ ترجمان ہے منصور علی خان. جنرل باجوہ کی طرف سے انہوں نے تمام جوابات بھی دیے. عمران خان کے اوپر چارج شیٹ جنرل باجوہ کے بہاف پر منصور علی خان نے پیش کی، 3-4 ویڈیوز کی ایک سیریز تھی اور ایک پورا رسپانس تھا، جواب الجواب تھا. خان کے الزامات کا پھر جواب در جواب تھا، یہاں تک کہ خان سے بہت سے سوالات بھی جنرل باجوہ کے بہاف پر یہ کرتے رہے. اب انہوں نے خبر دی ہے، کیونکہ یہ جنرل باجوہ کے بہت قریبی ہیں اور ابھی فی الحال یہ ترجمان ہے جنرل باجوہ کے، اور یہ کہتے ہیں کہ چونکہ عمران خان اب مسلسل جنرل قمر جاوید باجوہ پر الزامات لگا رہے ہیں، جنرل باجوہ اس وقت اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کر رہے ہیں، اپنے لائر سے مشاورت کر رہے ہیں، اور بہت جلد جنرل قمر جاوید باجوہ عمران خان کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ دائر کر سکتے ہیں. عدالت میں عمران خان کو گھسیٹ کر لے جائیں گے، یہ معاملہ عدالت میں جائے گا. اب یہ ان کا سائیڈ آف سٹوری ہے، جو یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کو کہا جائے گا کہ جو الزامات آپ نے سابق آرمی چیف پر لگائے ہیں، عدالت کے اندر آپ پہنچ کر یہ الزامات درست ثابت کریں. اب میں یہ سمجھتا ہوں جو اس کا حل ہے، اگر خان صاحب جھوٹے ہیں، اگر عمران خان جھوٹ بول رہا ہے رجیم چینج کے حوالے سے، امریکی سائفر کے حوالے سے، جنرل باجوہ کے حوالے سے، تو ایک آزاد جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، اس میں عمران خان کو تحقیقات میں جھوٹا ثابت کر دیا جائے. عمران خان تو پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ چیف جسٹس تحقیقات کروائیں، آپ کروائیں، جھوٹا ثابت کریں. دیکھیں ایک سائڈ تو اس میں قصوروار پائی جائے گی، یا تو ان پر جو عمران خان الزامات لگاتے ہیں وہ سچے ثابت ہو جائیں گے، یا خان صاحب غلط ثابت ہو جائیں گے. تو یہ تو ایک نادر موقع ہے، جوڈیشل کمیشن بن جائے اور یہ سب کچھ ہو جائے. اب اس کے اندر ادارہ کہاں پر کھڑا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا، اور ادارہ آن کرتا ہے جنرل باجوہ کے اقدامات کو یا ڈسٹنس کرتا ہے، پوری قوم کی نظریں ہیں. لیکن ایک مرتبہ پھر عمران خان اور جنرل باجوہ کا آمنا سامنا ہو سکتا ہے، اور وہ بھی عدالتوں کے اندر، کیونکہ جنرل باجوہ یہ فیصلہ کر چکے ہیں منصور علی خان کے مطابق کہ وہ عمران خان کو عدالت تک لے کر جائیں گے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.